स्मोक के बाद फ़िज़ाई आलूदगी बरकरार। लाहौर आज फिर दुनिया का आलूदा तरीन शहर। एयर क्वालिटी इंडेक्स 900 के करीब पहुंच गया। भारतीय शहर दिल्ली दूसरे, वियतनाम का शहर हिनोई फ़िज़ाई आलूदगी में तीसरे नंबर पर मौजूद। पंजाब के 4 डिवीजन्स लाहौर, फैसलाबाद, मुल्तान और गुजरावाला में आज से 17 नवंबर तक स्कूल बंद रहेंगे। 10 रोज़ के लिए तमाम ट्यूशन सेंटर्स पर भी ताले। तमाम तालीमी इदारे ऑनलाइन क्लासेस लेंगे। स्मोक मुतासरा इलाकों में मास्क पहनना लाजमी करार। अमरीकी सदारती उम्मीदवार डेमोक्रेट रहनुमा कैमला हैरिस ने बाज़ाब्ता शिकस्त तस्लीम कर ली। कैमला हैरिस की डोनाल्ड ट्रंप को सदर मुंतखब होने पर मुबारकबाद। कहा, शिकस्त तस्लीम करनी चाहिए, यही जमहूरियत और आमरीत में फ़र्क है। हिम्मत नहीं हारेंगे, लड़ते रहेंगे। हमारी जिद्दोजहद अमरीका के बेहतर मुस्तकबिल के लिए है। आइन और कानून की बालादस्ती के लिए तहरीक जारी रहेगी। कमला हैरिस का साथ देने वालों से इजहार तशक्कुर। कमला हैरिस के हामी आप दीदा हो गए। सदर जो बाइडन की भी ट्रंप को फोन पर मुबारकबाद। व्हाइट हाउस मदऊ भी कर लिया। कमला हैरिस की शिकस्त के जिम्मेदार सदर बाइडन करार। डेमोक्रेट्स कमला हैरिस की हार पर सीखपा। अतिया दहिंदगान, मुआवनीन और पार्टी अहदेदारान का कहना है कि गैर मकबूल सदर बाइडन के साथ वफादारी कमला हैरिस को महंगी पड़ गई। सदर बाइडन ने जहनी तंदुरुस्ती पर सेहत के मसाइल को छुपा कर पार्टी को नुकसान पहुंचाया। सदर बाइडन की डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ मुबाहिसे में बदतरीन कारकर्दगी भी कमला हैरिस की शिकस्त की वजह बनी। ट्रंप ने बानी पीटीआई को मांगा तो दे देना चाहिए। अमेरिका चाहे तो आफिया सिद्दीकी के बदले बानी पीटीआई को ले जाए। वजीर आजम के मुशीर राना सनाउल्लाह कहते हैं कि बानी पीटीआई और डोनाल्ड ट्रंप के दरमियान बहुत मुमासलत है। अमेरिका बानी पीटीआई की मदद के लिए आता है तो फिर देखा जाएगा। शकील आफरीदी के लिए अमेरिका ने बहुत कोशिश की लेकिन हुकूमत ने उसे रिहा नहीं किया। पीटीआई की खाम ख्याली है कि ट्रंप आकर उनकी मदद करेगा। वजीर आजम को यकीन है कि ट्रंप बानी पीटीआई की बात नहीं करेंगे। बानी चेयरमैन के केसेस का अगले 2-3 माह में फैसला हो जाएगा। अमेरिकी सदारती इलेक्शन की मैराथन कवरेज में 92 न्यूज़ की जीत। खसूसी ट्रांसमिशन के जरिए अपने तमाम हम असर चैनल्स को पीछे रहने पर मजबूर कर दिया। इंतखाबी मुहिम से लेकर अर्ली वोटिंग और फिर वोटिंग डे से नताइज तक हर लम्हा रखा अपने नाजरीन को बाखबर। न्यूयॉर्क, ह्यूस्टन, शिकागो और अमेरिका के हर शहर से बताया वोटर्स का रुझान। अमेरिकी इलेक्शन का सबसे पहला नतीजा भी 92 न्यूज़ ने अपने नाजरीन तक पहुंचाया। अमेरिका से मारूफ तज्जियेकारों का बेलाग तबसरे भी ट्रांसमिशन में रहे शामिल। माहिरीन ने डेमोक्रेट पार्टी के कई कमजोर फैसले शिकस्त का सबब करार दिए। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज रात गए खसूसी परवाज से जिनीवा चली गईं। सीनियर वजीर मरियम औरंगजेब और स्टाफ अरकान भी हमरा। सदर नून लीग नवाज शरीफ भी लंदन से जिनीवा चले गए। नवाज शरीफ बेटी मरियम नवाज के साथ जिनीवा में वक्त गुजारेंगे। और नेपरा ने बिजली 1 रुपये 28 पैसे सस्ती कर दी। नेपरा ने बिजली की कीमत में कमी सितंबर की माहाना फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट की मद में की। सीपीपीए ने एफसीए की मद में 71 पैसे फी यूनिट कमी की दरख्वास्त जमा करवाई थी। नेपरा का कहना है कि कमी का इतलाक के इलेक्ट्रिक सार्फिन पर नहीं होगा। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज रात गए खसूसी परवाज से जिनेवा चली गईं। सीनियर वजीर मरियम औरंगजेब और स्टाफ अरकान भी हमरा। सदर नून लीग नवाज शरीफ भी लंदन से जनेवा चले गए। नवाज शरीफ बेटी मरियम नवाज के साथ जनेवा में वक्त गुजारेंगे। अमरीकी सदर जो बाइडन का नौमुंतखब सदर डोनाल्ड ट्रंप से राब्ता। इलेक्शन में कामयाबी पर मुबारकबाद। व्हाइट हाउस में भी मदऊ किया। सदर बाइडन का इक़्तिदार की हमवार मुंतकिली को यकीनी बनाने के अज़्म का इजहार। जो बाइडन का नायब सदर कैमला हैरिस से भी राब्ता। तारीखी मुहिम चलाने पर खिराज तहसीन। डोनाल्ड ट्रंप दूसरी बार अमेरिका के सदर मुंतखब। 292 इलेक्टोरल वोट लेकर ट्रंप ने अमेरिकी सदर की इंतखाबी दौड़ जीत ली। डेमोक्रेटिक उम्मीदवार कमला हैरिस 226 इलेक्टोरल वोटों पर ही हिम्मत हार बैठी। हत्मी नताइज तक ट्रंप के इलेक्टोरल वोटों की तादाद 312 तक जाने का इम्कान। डोनाल्ड ट्रंप को नेवाडा, एरिज़ोना और अलास्का में बरतरी।
صدارتی انتخاب میں ٹرمپ نے 7,18,63,078 ووٹ حاصل کیے۔ کاملا ہیرس کو 6,69,92,830 ووٹ پڑے ہیں۔ سینٹ میں بھی ریپبلکنز نے سادہ اکثریت حاصل کر لی۔ ایوان بالا میں ریپبلکنز کی 51 اور ڈیموکریٹس کی 43 نشستیں ہیں۔ ایوان نمائندگان میں بھی ریپبلکن پارٹی 201 نشستوں پر آگے ہے۔ ڈیموکریٹس نے 183 نشستیں جیتی ہیں۔ ٹرمپ نے پہلی تقریر میں جنگیں ختم کرنے کا اعلان کر دیا۔ فلوریڈا کے پام بیچ پر خطاب میں بولے، امریکی عوام نے غیر معمولی مینڈیٹ دیا ہے، کوئی نئی جنگ شروع نہیں کروں گا بلکہ جنگوں کا خاتمہ کروں گا، اپنی سرحدوں کو سیل کریں گے۔ اب امریکہ میں جو بھی آئے گا قانونی طریقے سے آئے گا، امریکہ اب نئی بلندیوں پر پہنچے گا۔ متحد امریکہ ہی تمام مسائل کا حل ہے، امریکہ کو محفوظ، مضبوط اور خوشحال بناؤں گا، امریکہ کو دوبارہ عظیم بنائیں گے۔ ریپبلکن ووٹرز کا ٹرمپ کی جیت پر شاندار جشن۔ وزیر اعظم شہباز شریف کے ڈونلڈ ٹرمپ کو تاریخی کامیابی پر مبارکباد۔ اپنے پیغام میں کہا، ٹرمپ انتظامیہ کے ساتھ مل کر کام کرنے کے منتظر ہیں، پاک امریکہ تعلقات کو مزید مضبوط اور وسیع کریں گے۔ بلاول بھٹو کی بھی ٹرمپ کو مبارکباد۔ ایکس پر پیغام میں کہا، ٹرمپ کو مینڈیٹ جنگ کی مخالفت کے باعث ملا، امید ہے امریکہ کی نئی انتظامیہ امن کو ترجیح دے گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا، ٹرمپ کی جیت سے پاک امریکہ تعلقات میں بہتری کی امید ہے۔ چین کا ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کے ساتھ باہمی تعاون کی پالیسی کا اعادہ۔ بھارت، برطانیہ، کینیڈا، اٹلی، فرانس اور اسرائیلی وزیر اعظم کی بھی ٹرمپ کو مبارکباد۔ سعودی فرمانروا شاہ سلمان، سعودی ولی عہد محمد بن سلمان اور ترکیہ کے صدر نے بھی ٹرمپ کو جیت پر مبارکباد دی۔ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کا سعودی عرب کا دورہ۔ دارالحکومت ریاض میں آرمی چیف کی سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان سے ملاقات۔ شاہی محل احمد پر ولی عہد نے آرمی چیف کا گرم جوشی سے استقبال کیا۔ ISPR کے مطابق ملاقات میں دو طرفہ تعلقات اور دیگر امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ خطے میں امن و امان، دفاعی اور سیکیورٹی تعاون مزید مضبوط بنانے پر گفتگو کی گئی۔ آرمی چیف نے پاکستان کے مستقبل کے لیے حمایت پر محمد بن سلمان کا شکریہ ادا کیا۔ جنرل عاصم منیر کی سعودی وزیر دفاع شہزادہ خالد بن سلمان سے بھی ملاقات۔ آرمی چیف اور سعودی حکام کا دفاعی اور سیکیورٹی تعاون مزید مضبوط بنانے کا عزم۔ سپہ سالار کی سعودی رائل آرم فورسز کے چیف آف جنرل اسٹاف اور چیف آف رائل سعودی لینڈ فورسز سے بھی ملاقاتیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف کے اسلام آباد میں چینی سفارت خانے آمد۔ چینی سفیر سے ملاقات میں کراچی میں چینی شہریوں پر فائرنگ کے واقعات کی مذمت کی۔ وزیر اعظم کی ذمہ داروں کو جلد گرفت میں لے کر انہیں قرار واقعی سزا دلوانے کی یقین دہانی۔ کہا، واقعے میں زخمی ہونے والے چینی شہریوں کی صحت بہتر ہو رہی ہے۔ چینی شہریوں پر حملہ پاک چین برادران تعلقات کو نقصان پہنچانے کی مذموم کوشش ہے۔ چینی شہریوں کی سیکیورٹی حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ لندن میں نواز شریف سے ٹرمپ کی جیت سے متعلق سوال۔ قائد مسلم لیگ نون نے جواب دیا، یورپ جا رہا ہوں، واپسی پر بات ہوگی۔ صحافی نے پوچھا، بطور وزیر اعظم آپ آرمی ایکٹ میں ترمیم کرتے؟ نواز شریف نے جواب دیا، خدا حافظ۔ نواز شریف جنیوا میں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے ساتھ 4 دن گزاریں گے۔ مریم نواز تبدیل شدہ پروگرام کے تحت لندن کے بجائے جنیوا روانہ۔ مریم نواز جنیوا میں اپنے گلے کا معائنہ کرائیں گی۔ دوسری جانب جے رہنما مولانا فضل الرحمان لندن پہنچ گئے۔ سموگ کے پیش نظر پنجاب کے 4 ڈویژنوں میں تعلیمی ادارے بند ہیں۔ 7 سے 17 نومبر تک FA تک تمام تعلیمی ادارے مکمل بند رہیں گے۔ محکمہ تعلیم کا نوٹیفیکیشن جاری۔ فیصلے کا اطلاق لاہور، فیصل آباد، ملتان اور گجرانوالہ پر ہوگا۔ 10 روز کے لیے تمام ٹیوشن سینٹرز بھی بند رکھے جائیں گے۔ تمام تعلیمی ادارے آن لائن کلاسز پر منتقل ہوں گے۔ سموگ سے متاثرہ علاقوں میں ماسک پہننا لازمی قرار۔ سینئر وزیر پنجاب مریم اورنگزیب کا کہنا ہے، سموگ بہت بڑا چیلنج ہے، نمٹنے کے لیے سب کو کردار ادا کرنا ہوگا۔